मार्केट के नौमुंतखब ओहदेदारान की हलफ बर्दारी की तकरीब मुनक्कद हुई। तकरीब हलफ बर्दारी में आने वाले मेहमानों का वालिहाना इस्तकबाल किया गया। सदर इजाजुल हक, बेग जनरल सेक्रेटरी नबील चौहान और दीगर ओहदेदारान से इलेक्शन कमीशन शेख आतिफ मुनीर ने हलफ लिया। तकरीब में ताजर बरादरी ने भरपूर शिरकत की और नौ मुंतखब होने वाली काबीना को मुबारकबाद दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन रहमतुल लिल आलमीन। तकरीरें मेरे ख्याल से नबील भाई सारी हो गई हैं, तो मैं प्रोसीडिंग और फाइनल रिज़ल्ट का ऐलान करूँगा और आप तमाम दोस्तों से हलफ लूँगा। और इस हलफ बर्दारी की तकरीब से पहले मैं सिर्फ 9 मुंतखब मेंबरान को न सिर्फ मुबारकबाद दूँगा, बल्कि आपको आपके हलफ की पासदारी की याद दहानी भी हम कराएंगे। और आपसे ये हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह जिस मकसद के लिए मार्केट के ओहदेदारान आपको चुना है और मार्केट के जो हमारे सरपरस्त आला ज़ाहिद बुखारी साहब और हमारे बुज़ुर्ग खालिद जवेल सहगल साहब ने आप पर एक इत्मीनान का इज़हार किया और उसके बाद पूरी मार्केट के वोटर्स ने आपको बिला मुकाबला मुंतखब कराया। ये आप पर एक बेइंतहा आपसे मोहब्बत का इज़हार किया गया और बेइंतहा आप पर इत्मीनान किया गया कि आप इसके मसाइल को लेके हल करने में अपनी भरपूर कोशिशें करेंगे। नाम बोले जाएंगे, उनसे गुजारिश है कि वो सामने आ जाएं और मैं अपने बुजुर्ग और मार्केट के हमारे बड़े चेयरमैन सैयद ज़ाहिद हुसैन बुखारी साहब से गुजारिश करूँगा कि वो आपसे गुजारिश है कि आप ज़रा नीचे तशरीफ़ लाएं बरकत के लिए और शफ़क़त के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहैसियत अंजुमन ताजरान 17 मार्केट स्तियाना रोड फैसलाबाद हलफ उठाता हूँ कि मैं एसोसिएशन के दस्तूर और क़वाइद ज़वाबित का पाबंद रहूँगा। मैं अपने फ़राइज़ मनसबी निहायत दियानतदारी और गैर जानबदारी से अदा करता रहूँगा। खुदा मेरा हामी और नासिर हो। बहुत सारी क्लैब जी 9 मुंतखब कबीना के लिए। अल्लाह ताला की ज़ात इन्हें हिम्मत इस्तकामत दे कि ये अपने दुकानदार भाइयों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कोशिशें कर सकें और इन मसाइल का हल निकालें। आपको चेयरमैन साहब की जानब से और एज ए इलेक्शन कमीशन मेरी जानब से बहुत बहुत मुबारकबाद हो जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मैं अपने सबसे पहले फैसलाबाद डाइज एंड केमिकल एसोसिएशन के सदर सरपरस्त आला अयूब साबिर साहब और सदर ख्वाजा आसिफ सिराज साहब, हमारी मार्केट 17 मार्केट के सदर 17 मार्केट के सरपरस्त आला खालिद सहगल साहब, ज़ाहिद बुखारी साहब और हमारे जो मेहमान 17 मार्केट से रेड सिटी से वाइस प्रेसिडेंट अंसर अब्बास साहब, मलक आसिफ साहब एडवोकेट और अपने बड़े भाई जनाब आतमदीर साहब और हाल में बैठे मेरे दोस्त, मेरे बुज़ुर्ग, मेरे मेहमानान गिरामी का मैं बेहद शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझ चीज़ पर एतमाद का इजहार किया और मुझे इस ओहदे के लिए मुंतखब किया। और मैं अपनी तमाम काबीना जो जिन्होंने हलफ उठाया है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो अपने जो हलफ उन्होंने लिया है उस पर कारबंद रहें और इस मार्केट के जो मसाइल हैं उनको बर वक्त हल करने की कोशिश करें। और मैं अपने जो दोस्त हैं, मैं इस मार्केट के अंदर जो मकबूल रोड और जो दूसरी तरफ से रहमान मार्केट में मेरे दोस्त, मेरे भाई जिनको हमने यहाँ पे मदऊ किया है,
ان کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ وہ 17 مارکیٹ کے اندر آئے اور اپنے جو درینہ مسائل ہیں وہ ہمیں بتائے. ہم انشاءاللہ ان کو پوری کوشش کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کریں گے. تو میں آپ تمام ممبران کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے حسنہ چیز پر اعتبار کیا اور میں انشاءاللہ تعالی آپ کے ہر کام میں آپ کے ساتھ ہوں. اب میں میرے جو ایگزیکٹو ممبرز ہیں میں ان کو دعوت دیتا ہوں، بلاتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے جو حلف نامے ہیں وہ لیں اور اس کا حلف اٹھائیں. میں اب کہتا جاؤں گا، آپ نے اپنا نام بولنا ہے اور اپنا بحیثیت جو عہدہ ہے آپ کا اس میں نام لینا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بحیثیت انجمن تاجران 17 مارکیٹ ستیانہ روڈ فیصل آباد حلف اٹھاتا ہوں کہ میں ایسوسی ایشن کے دستور اور قواعد و ضوابط کا پابند رہوں گا اور اپنے فرائض منصبی نہایت دیانتداری اور غیر جانبداری سے ادا کرتا رہوں گا. خدا میرا حامی و ناصر ہو. تھینک یو. زاہد بخاری صاحب، خالد ساگل صاحب، حاجی آفتاب صاحب، خواجہ آصف صاحب، اے اللہ ان کا سایہ ان نوجوانوں پہ دیر تک عطا فرما. اے اللہ ان سے شفقت حاصل کرتے رہیں، ان سے تجربہ حاصل کرتے رہیں. اللہ ان کا سایہ اے اللہ ان کے دیر تک عطا فرما. اے اللہ ان کی اے اللہ عمروں میں برکتیں رحمتیں نازل فرما. اے اللہ جو ہماری اس مارکیٹ کے نوجوان اللہ ہمارے دوست اے اللہ رانا عبدالجبار صاحب، اے اللہ جو بھی ساتھی ادھر سے ہم سے جدا ہو چکے ہیں، اللہ ان کی قبر کو نور کے ساتھ منور فرما. اے اللہ ان کو اے اللہ کروٹ رحمت نازل فرما. اے اللہ ان کو جنت الفردوس کے اندر اعلیٰ مقام عطا فرما. اے اللہ جتنے بھائی یہ ہاتھ اٹھا کے بیٹھے ہیں اللہ ان کی دل کی تمنا پوری فرما. اے اللہ ان کے کاروبار میں برکت رحمت نازل فرما. ان کو دین دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. اے اللہ ان کے جتنے فوت شدگان ہیں، اللہ جن کے بھائی بچھڑ گئے ہیں، اللہ جن کے والدین چلے گئے ہیں، اللہ سب کی اللہ قبروں کو نور کے ساتھ منور فرما. اللہ ان کو کروٹ رحمت نازل فرما. اللہ وہ آج ہم میں نہیں ہیں، اللہ وہ ہماری دعاؤں کے محتاج ہیں. اللہ تو ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اللہ ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنا. اللہ جو پڑھتے ہیں نمازیں اللہ ان کو پکا نمازی بنا. اللہ ان کی نمازیں قبول فرما. اللہ جو کوتاہی کرتے ہیں نمازوں میں اللہ ان کو ہمت عطا فرما. اللہ ان کو نمازی بنا. اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے کے لیے صدقہ جاریہ بنا. اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنا. اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا. اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا. اللہ ہماری جو عبادات ہے اللہ ہمارے والدین کے لیے قبول و منظور فرما. اللہ اس مارکیٹ کے اندر جتنے کاروباری حضرات بیٹھے ہیں ارد گرد سے آئے ہیں اللہ ان کے کاروبار میں برکت رحمت نازل فرما. اللہ ان کو دین دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. اللہ ان کو رزق حلال وافر عطا فرما. اللہ ان کو رزق حلال اپنی جناب سے عطا فرما. اللہ جو آج ہاتھ ہم تیرے سامنے اٹھا کے بیٹھے ہیں اللہ یہ قیامت تک اللہ جتنی ہماری زندگی ہے اللہ یہ جب بھی اٹھیں تیرے سامنے اٹھیں، دنیا کے اندر کسی کے سامنے رسوا نہ کرنا. اللہ تو اپنی رحمتیں نازل فرما. اللہ اپنی برکتیں نازل فرما. اللہ ان بھائیوں کے کاروبار میں برکتیں رحمتیں نازل فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اجمعين.